बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। ये हमारी गुफ्तगू है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों से। और किस उन्वान से? क्योंकि अगर कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है तो उनके वालिदैन से भी मोहब्बत करेगा, जिन्होंने उन्हें पाला उनसे भी मोहब्बत करेगा, और ख़ुसूसन उनकी आल से तो ज़रूर मोहब्बत करेगा, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आल के फ़ज़ाइल भी बयान किए। और कुरान मजीद में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने हुक्म दिया, क़ुल ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा, और आपने इरशाद फरमाया इन्नी तारिकुम फ़ीकुम अस-सक़लैन किताबल्लाहि व इतरत अहल बैती मा इन तमस्सक्तुम बिहिमा लन तज़िल्लु अबदा हत्ता यरद अलैयल हौज़। मैं तुम्हारे दरमियान दो गिरां कदर चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक किताब खुदा, दूसरे मेरे अहल बैत। जब तक तुम इन दोनों से वाबस्ता रहोगे कभी भी गुमराह ना होगे, यहाँ तक कि ये दोनों मेरे पास हौज़ कौसर पर पहुँच जाएंगे। अरबईन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आने वाली है, और याद रखें कि अरबईन का ताल्लुक़, ये मेरी गुफ्तगू है तमाम उन लोगों से कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी मानते हैं। हमारी गुफ्तगू उनसे है। तो याद रखें कि इमाम हुसैन को कोई शियों की पर्सनैलिटी ना समझें, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं। जनाब ज़ैनब, जनाब उम्मे कुलसूम को गैर न समझें। ये जो बाज़ उलमाए अहले सुन्नत इमाम हुसैन, जनाब ज़ैनब और जनाब उम्मे कुलसूम को आप लोगों के जहन में कोई शियों की पर्सनैलिटी बना रहे हैं, वजह यह है कि ये उलमाए यहूद व नसारा की तरह से आपसे दीन को छुपा रहे हैं। खुसूसन हमारे बरादरान अहले सुन्नत तवज्जो दें कि इन्होंने असहाब के नाम पर काम शुरू किया और यजीद का दिफा किया। दर हकीकत ये आपका प्रेशर है कि ये लोग यजीद के खुल के फ़ज़ाइल नहीं बयान कर पा रहे। अब आप तसव्वुर करें इनके बारे में कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद को भी काफिर कहते हैं कि जिनसे उनका नूर मुक़द्दस चला, उनकी वालदा को भी काफिर कहते हैं कि जिनके शिकम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परवरिश पाई, जिनके खून से, जिनके गोश्त से वजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजूद में आया, जिन्होंने पाला दादा ने, कि जिनकी बरकत का एक शाहकार है अबाबील का हमला। और जब आपने फरमाया कि तफसील से बयान नहीं करेंगे कि मैं इन ऊँटों का पालने वाला और मालिक हूँ, अना रब्बुल इबिल वलिल बैत रब्बुन, उस दादा को भी काफिर कहते हैं। जिस चचा ने पाला उस चचा को भी काफिर कहते हैं। अहले बैत पर जिन्होंने जुल्म किया उनका दिफा करते हैं। और आलम यह है कि अपनी कौम को यह हुक्म नहीं देते कि अहले बैत के नाम रखो, बल्कि यह जहन में डालते हैं कि जो अहले बैत का नाम रखता है वो शिया होता है। सवाल यह पैदा होता है कि अगर शिया काफिर हैं तो वाकई शर्म नहीं आती कि आपके नबी की आल का वो नाम ले रहे हैं, वो एहतराम कर रहे हैं और आप नहीं कर रहे। और हद तो ये हो गई कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे के कातलों का दिफा करते हैं और नवासे को बागी कहते हैं और नवासे के ज़िक्र पे पथराव कराते हैं और नवासे के ज़िक्र को छुपाते हैं और नवासे के ज़िक्र से रिलेटेड कोई चीज़ हो तो कहते हैं निकाह टूट जाता है। बस हम तमाम उन लोगों से मुखातब हैं कि जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी मानते हैं। अगर नहीं मानते हैं तो इसको क्लियर करें, और अगर मानते हैं तो याद रखें कि नबी ने जिस बेटी से, दामाद से, नवासों से, नवासियों से मोहब्बत की, उनका ज़िक्र ज़रूरी है। बड़े अफसोस की बात है कि इस मुहर्रम के जुलूस को या ज़िक्र को शियों का समझा जाए। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे
اور ان کی نواسیوں کا ذکر ہے۔ جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت پر ظلم کیا، خداوند تبارک و تعالیٰ کی ان پہ لعنت ہو۔ اب آپ تصور کریں کہ اسی پہ گفتگو ختم کریں کہ رسول اللہ کی والدہ کو معاذ اللہ یہ لوگ کافر کہتے ہیں، والد کو کہتے ہیں کہ وہ معاذ اللہ جہنم میں ہیں، دادا کو کافر کہتے ہیں، پالنے والے کو یعنی حضرت ابو طالب کو کافر کہتے ہیں، جو ہمیشہ جنگیں لڑتا رہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور لوگوں کو اکساتا رہا، ابو سفیان، وہ مسلمان تھا۔ جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کا کلیجہ چبایا، وہ بہت اچھی محترمہ تھی، اور جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ سے جانشین سے اور برادران اہل سنت کے چوتھے خلیفہ سے جنگ کی، پھر پانچویں خلیفہ یعنی امام حسن سے جنگ کی، جنگ صفین میں مولا امیر المؤمنین سے جنگ میں 70,000 سے 1,10,000 لوگ مارے گئے، وہ آدمی بہت اچھا ہے۔ کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 1 منٹ کے لیے دیکھ لیا، وہ اتھارٹی ہو گیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد معاذ اللہ کافر، والدہ کافرہ، معاذ اللہ معاذ اللہ۔ اب آپ تصور کریں کہ یہ جو ملا آپ کے اوپر مسلط ہیں، کہ جن کو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ آپ کے علماء ہیں، خصوصاً میرا اس وقت خطاب ہے تمام مسلمانوں سے، خصوصاً ہمارے برادران اہل سنت سے، کہ جو ہماری جان ہیں، جو ہمارے بھائی ہیں، سب مسلمان ہیں، لیکن آپ یاد رکھیں جس طرح سے پہلی امتوں کے ان رہبائے نے اور ان کے خاخاموں نے رسول اللہ کی بشارت کو چھپایا، بالکل ایسے ہی آپ کے بہت سارے ملا اہل بیت علیہم السلام کے اور حتیٰ رسول اللہ کے والد اور والدہ کے فضائل کو چھپاتے ہیں اور ان کے چاہنے والوں کے فضائل کو چھپاتے ہیں۔ بس ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہیں۔ کس کے اہل بیت؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت۔ ہم اہل بیت کو بعد میں مانتے ہیں، ہم مانتے ہیں اہل بیت رسول اللہ کو، کیونکہ رسول اللہ کو مانتے ہیں تو اہل بیت کو مانتے ہیں۔ ہم آل رسول اللہ کو مانتے ہیں، کیونکہ رسول اللہ کو مانتے ہیں، ان کی آل کو مانتے ہیں۔ اصحاب کے بارے میں یاد رکھیں کہ ہم وہی کہتے ہیں جو قرآن نے کہا کہ کچھ صحیح تھے، کچھ غلط تھے۔ اصحاب میں جنگیں بھی ہوئیں، قتل عام بھی ہوا، ایک دوسرے کو کافر بھی کہا گیا۔ یہ چیز چھپانے کے لیے ایک شور کیا جاتا ہے کہ اصحاب کی توہین ہو گئی۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو محبت کے ساتھ رہتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع اور ان کی آل کا دفاع اور مخلص اصحاب کے دفاع کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام مسلمان جتنے بھی فرقے ہیں، شیعہ، سنیوں میں دیوبندی ہوں، بریلوی ہوں، اہل حدیث ہوں، یا اسی طرح سے بوری ہیں، آغا خانی ہیں، یا اسی طرح سے عمان کے عبازی ہوں، یا شام کے ایلوائڈ ہوں، یا لبنان کے دروز ہوں، یہ سب مسلمان ہیں جو بھی ختم نبوت کا قائل ہے۔ اس کے علاوہ تمام ادیان کا احترام ہے، سب کی جان مال عزت آبرو کا احترام ہے۔ پاکستان میں نہ ہم ہندوؤں پہ ظلم کو برداشت کریں گے، نہ عیسائیوں پہ ظلم کو برداشت کریں گے۔ اسی طریقے سے قائدیانیوں سے علمی اختلاف رکھیں، عقیدتی اختلاف رکھیں، لیکن ان کے معصوم افراد کے بھی قتل کے ہم سخت خلاف ہیں، اور لامحالہ اپنے مخالفت اور قتل عام کے بھی سخت خلاف ہیں۔ ہمارے خلاف جب پروپیگنڈا ہوگا تو یہ ہمیں پورا حق ہے کہ ہم بتائیں کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ ہم اصحاب کی توہین کرتے ہیں یا امہات المومنین کی توہین کرتے ہیں، ہم توہین نہیں کرتے ہیں، بلکہ آپ ہی کی کتابوں میں سے 1000 چیزوں میں سے 1 یا 2 بیان کر دیتے ہیں۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔